أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إني أسألك الفهم النبيين وحفظ المرسلين والمقربين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. आज हम आयत नंबर 121 और उसके आगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह. अल्लदीना वो लोग जो आतैनाहुम दी हमने उन्हें, आता यूती ईता से है आतैनाहुम. नून अलिफ जो आ रहा है, ये जो खड़ा जबर आ रहा है नून के साथ, वो है हम का माना दे रहा है. और हुम यानी वो लोग, तो उनको दी हमने उन्हें, अल किताबा किताब, यतलूनहु वो पढ़ते हैं उसको. ये हु जो है उसकी जमीर उस किताब की तरफ जा रही है. हक़ तिलावतिही जैसा कि हक है, तिलावतिही उसकी तिलावत का. उलाई का यही लोग हैं युमिनून बिही, ये लोग हैं जो ईमान लाते हैं उस पर. ये बिही के अंदर जो ही आ रहा है उसकी जमीर भी उस किताब की तरफ जा रही है. यत्लूनहु वो तिलावत करते हैं उसकी. यत्लूनहु का जो रूट है वो है ता लाम वाव, तला यत्लू तिलवन तिलावतन, ये सब इसी के रूट वर्ड फॉर्म्स हैं. तिलावत भी क्या होती है? जब हम लफ्ज लफ्ज पढ़ते हैं, एक के बाद एक फॉलो करते हैं वर्ड्स को. तिलावत वो होती है जब आंखें और उंगली भी टेक्स्ट को फॉलो करती है, तो और टेक्स्ट भी एक दूसरे को फॉलो करता है. तो तिलावत का माना है पढ़ना, ठीक से पढ़ना और फॉलो करना उसको. हक़ तिलावती ही जैसा कि हक है उसको पढ़ने का. तिलावत और यतलूनहु दोनों का रूट सेम है. और हक कैसा है, मतलब कुरान को पढ़ने का हक क्या है? ये कि कुरान को दुरुस्त पढ़ा जाए, सही पढ़ा जाए, ठीक ठीक पढ़ना. जेर जबर पेश हुरूफ की अदायगी का दुरुस्त होना जरूरी है और उसका माना भी समझ में आना चाहिए. उसके अलावा ये कि उस पर अमल भी करना है. कुरान के मुताबिक जो कहा जाए उस वैसा करो और जिससे रोका जाए, जिससे मना किया जाए उससे रुको. तो वो लोग जो कुरान को उसका हक देते हैं, ऐसी तिलावत करते हैं जैसा कि उसका हक है, वही लोग उस पर ईमान लाते हैं. उलाई का युमिनून बिही वही है जिसका ईमान सच्चा है. हदीस में आता है, मुस्नद अहमद की हदीस है कि जिस शख्स को अच्छा काम करते समय अच्छा लगे, यानी उसे अच्छा महसूस हो, और बुरा काम करने से बुरा लगे, तो वो मोमिन है. तो ईमान क्या है कि जब आप नेकी करें तो आपको खुशी हो, और जब आप बुरा करें तो आपको अंदर से तकलीफ हो. ये है ईमान. वह मई और जो कोई यकफुर कुफ्र करेगा. काफारा इसका रूट है डिसबिलीव करना, रिजेक्ट करना, इनकार करना. हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं ये सब कुछ डिटेल में. बिही उसका यानी कुरान का, ही की जमीर कुरान की तरफ जा रही है. तो जो कोई कुफ्र करेगा उसका, फा उलाई का तो यही लोग हैं, हुमुल खासिरून जो खसारा उठाने वाले हैं. खासिरून का रूट है खासीन रा, लूजर्स, नुकसान उठाने वालों के लिए आया है. असल खसारा कयामत के दिन के बाद आखिरत का खसारा है. तो इस आयत में उन लोगों का जिक्र है जो अल्लाह की किताब को सिर्फ जबान से नहीं कि सही गलत जैसा तैसा पढ़ा और चलो भाई हो गया, बल्कि दिल से समझकर उसकी तिलावत करते हैं और उस पर अमल भी करते हैं. ऐसे लोग हैं जो असल मोमिन हैं. अल्लाह ने ये भी बयान किया है कि जो लोग अल्लाह की किताब का इनकार करते हैं वो नुकसान उठाने वाले हैं, दुनिया में और आखिरत में, दोनों में. ये आयत हमें किताबुल्लाह की सही तिलावत और उसे समझकर अमल करने पर जोर देती है. आयत नंबर 122, या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल, उज़कुरू याद करो, नेमती मेरी नेमत को, अल्लती वो जो अनअमतु मैंने इनाम की, अलैकुम तुम पर,
व अन्नी और बेशक मैं, फद्दलतुकुम मैंने फजीलत दी तुम्हें, अलल आलमीन तमाम जहान वालों पर। ये आयत नंबर 45 में इसी सूरा में वर्ड टू वर्ड आ चुकी है, तो हम इसका वर्ड एनालिसिस नहीं देखेंगे, आगे पढ़ते हैं इंशाल्लाह। अब एक छोटा सा ग्रामर का रूल मैं आपको और बताती हूँ कि अक्सर जब याई मद्दा आती है, अक्सर, हमेशा नहीं, अक्सर जब आखिर में या आता है तो उसमें मेरी का माना आता है, जैसे नेमती मेरी नेमत को, व अन्नी और बेशक मैं, फद्दलतुकुम अब ये जो ता के ऊपर पेश आ रहा है ये जो है वो भी मेरा माना दे रहा है, मेरे का। जैसे यहाँ पे हमने पढ़ा अनअमतु, उसमें भी मेरे का माना आ रहा है, फद्दलतुकुम मैंने फजीलत दी तुम्हें। तो ये थोड़ा सा और हम इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे तो समझ में आने लगेगा। अच्छा, यहाँ पे कहा गया नेमती, एक नेमत की बात हो रही, सिंगुलर है। और आप देखिए इसको सिंगुलर की तरह भी लिया जा सकता है या फिर इसको हम प्लूरल की तरह भी ले सकते हैं, यानी हर एक नेमत की बात हो रही है। जैसे हम कहते हैं कि आदमी नाशुक्रा है, तो जब हम कहते हैं आदमी नाशुक्रा है तो वो एक आदमी की बात नहीं है, असल में सारी इंसानियत की बात हो रही है कि पूरे इंसानियत में हर आदमी नाशुक्रा है। उसी तरह से जब यहाँ कहा गया नेमती, तो या तो एक स्पेसिफिक नेमत की बात हो रही है या सारी नेमतों को एक साथ करके अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि मेरी नेमत को। और वो सबसे इंपॉर्टेंट जो नेमत थी वो ये थी कि इनके दरमियान रसूल भेजे गए, अल्लाह ने इनको चुन लिया था, एक चुनी हुई कौम थी, और ये कि सबके लिए एज अ रोल मॉडल थी, बाकी तमाम जहान वालों के लिए एक रोल मॉडल की तरह थी। ये इनके ऊपर फर्ज था कि ये इस पोजीशन को निभाएं। और बहुत सी नेमतें अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से बनी इसराइल पर हुई, जिसके बारे में हम डिटेल्स में पढ़ चुके हैं। आप सोचें वो कौन कौन सी नेमतें थी। फिरौन से निजात, पानी के चश्मे, मन्ना सलवा, बादलों का साया, किताबें इनके दरमियान उतरी, रसूल एक के बाद एक पै दर पै उतरते रहे, इनको हिदायत मिलती रही। हिदायत जो थी वो सबसे बड़ी नेमत थी नेमतों में से। उसके अलावा इनकी नाफरमानियों के बावजूद अल्लाह इनको माफ करता रहा, पूरी कौम के ऊपर एक साथ अजाब नहीं आया कि पूरी कौम को खत्म कर दे अल्लाह, जैसे कि कई बार कौमों को खत्म किया गया अगर वो नाफरमानी करती थी तो। व अन्नी और बेशक मैंने, फद्दलतुकुम फजीलत दी मैंने तुम्हें, फद्दला युफद्दिलु तफदील, हम ये पढ़ चुके हैं कि कौन सी फजीलत इन्हें दी थी, इन्हें तमाम जहान वालों पर चुना था, चुनी हुई कौम थी। ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से सबसे बड़ी फजीलत थी कि इन पर नबी और किताबें और हिदायत उतरती थी। अलल आलमीन तमाम जहान वालों पर, तमाम जहान वालों पर से इन ये ऐसी कौम थी जिस पर अल्लाह की खास फजीलत थी। तो इस आयत में बनी इसराइल से कहा जा रहा है कि नेमतों को याद करो, नेमतों का जिक्र करो, उज़्कुरू याद करो, जिक्र करो, ताकि तुम शुक्र अदा कर सको। जब हम नेमतों को नेमत समझेंगे तभी तो उसका शुक्र अदा करेंगे। और किसी नेमत को याद करना, उसका जिक्र करना भी शुक्र की एक किस्म है। जैसे आप समझें, कभी कोई शख्स आपके लिए कोई करता है कोई काम, ज़रूरी नहीं कि आप उसे शुक्र अदा करें थैंक यू कहकर। कई बार आप उसकी तारीफ़ करते हैं, उसके सामने उसे कहते हैं कि देखो उस रात को मैं कितनी बीमार थी, अगर तुम नहीं आती तो मैं कैसे हॉस्पिटल पहुँचती। यानी आपने सिर्फ़ ज़िक्र किया, लेकिन एक तरीका था उससे शुक्र अदा भी हो गया। यानी आपने उसे एहसास दिलाया कि मैं मानती हूँ कि तुमने ये मेरे लिए किया है। तो ये भी शुक्र का एक तरीका है। तो अल्लाह की नेमतों को याद करने से दिल में एक ग्रैटिट्यूड की फीलिंग आती है। हमारे दिल से तकब्बुर कम होता है। हमें लगता है ये कोई मेरा कमाल नहीं है बल्कि अल्लाह की दी हुई नेमत है। और इस तरह से हमें अल्लाह की दी हुई नेमतों का ज़िक्र और शुक्र अपने घर में भी एक-दूसरे के साथ करना चाहिए। लोग जब एक-दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा कंप्लेनिंग हो जाते हैं कि ये नहीं है, वो नहीं है, ये भी खराब है, वो भी खराब है, मेरे साथ ऐसा हुआ, मेरे साथ वैसा हुआ, और इस तरह की बातें जब घर में बहुत ज़्यादा होती है तो नेगेटिविटी फैलती है। ऐसे माहौल में अल्लाह की नेमतों का ज़िक्र करने से बच्चे भी मोटिवेट होते हैं। बच्चों को भी कंप्लेनिंग नेचर चला जाता है और पॉजिटिविटी बढ़ती है घर में और ज़्यादा बेहतर फ़ील करते हैं। तो हमें भी अल्लाह की नेमतों का ज़िक्र करके शुक्रगुज़ार होना चाहिए और उनके ज़िक्र के ज़रिए बच्चों में भी शुक्रगुज़ारी की आदत डालनी चाहिए, ताकि घर का माहौल पॉजिटिव हो।
अब आप देखें इस आयत में बनी इसराइल से कहा जा रहा है कि अपनी नेमतों का जिक्र करो, और कहाँ दी है बनी इसराइल के ऊपर जो नेमतें की गई उसकी लिस्ट कहाँ है? कुरान में है। इनडायरेक्टली आप सोचें अल्लाह सुब्हान तआला कह रहे हैं कि कुरान पढ़ो और फिर जिक्र करो अपनी नेमतों का। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात ये कि बनी इसराइल भूल चुके थे अल्लाह की नेमतों को। वो समझते थे कि वो खुद कोई बहुत बड़ी चीज है, जिसकी वजह से वो ऐसी कौम है या वो ऐसी नस्ल में से हैं कि उन पर अल्लाह की नेमतें होती है, या ये कि अल्लाह की नेमतें हमेशा होती रहेगी, वो चुनी हुई कौम है और आखिरत में भी उनका अंजाम अच्छा होगा, जैसा कि हमने पढ़ा कि यहूद और नसारा के सिवा कोई जन्नत में नहीं दाखिल होगा। तो इस तरह की जो ये गलत फहमियां इन्होंने पाल रखी थी, उसकी नफी करते हुए अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं कि अल्लाह ने खुद नेमतें तुम पर उतारी है और अल्लाह की फजीलत है कि तुम चुनी हुई कौम हो। तुम में कोई ऐसी खास बात नहीं है तुम खुद को बड़ा समझो या तकब्बुर करो। तो जैसे कि बनी इसराइल गुनाहों में पड़ गए थे, गलत दीन पर आ गए थे, अमल उनके खराब हो गए थे, जैसे कि उनके उलमाओं ने किताबों में तब्दीली कर दी थी, वो रस्ते से भटक गए थे, शिर्क करने लगे थे, अपने आप को सेल्फ राइचियस समझने लगे थे, और ऐसे कि अल्लाह की चुनी हुई कौम होने की वजह से हम तो जन्नती हैं और हमारे दरमियान ही रसूल आने चाहिए। यानी जो भी गलत अकायद और गलत अमल में ये पड़े हुए थे, उसको दुरुस्त करने के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि याद करो अपनी नेमतों को ताकि तुम लौट सको अपने सही रास्ते पर, ताकि तुम दीन की तरफ दोबारा लौट सको। और क्योंकि आज ये सारी बुराई, ये सारी गलतियां उम्मत मुस्लिमा भी कर रहे हैं, हम भी उन्हीं गलत तरीकों पर आ चुके हैं, हम भी उन्हीं गुनाहों में पड़े हुए हैं, तो हमारे लिए भी यही नसीहत है कि याद करो नेमतों को, उन नेमतों को जो अल्लाह ने तुम पर नाजिल की और तुम्हें भी वही फजीलत दी है, तुम भी चुनी हुई कौम हो तमाम जहान वालों पर। तो याद करो अल्लाह की नेमतों को। और पिछली आयत में हमने पढ़ा कि तिलावत करो किताब की जैसा कि उसका हक है पढ़ने का, और वही लोग मोमिन हैं जो उस तरह से उसकी तिलावत करते हैं। अच्छा, आप सोचें कि कुरान में ये किस्से कहानियां हमें क्यों बताए जा रहे हैं? पिछली कौमों की कहानियां, ये नबियों के हालात, ये वाक़ये, ये हमें क्यों बताए जा रहे हैं? क्यों हमें किस्सों को पढ़ना है, फिर उसमें से सबक को ढूँढना है, अल्लाह के हुक्म को ढूँढना है। अच्छा, इस बात से ये बात साबित होती है और इस बात से ये मतलब निकलता है और ये अल्लाह का हुक्म है, इस तरह से हमें पढ़ना है, समझना है और फिर उसे अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करना है, फिर उस पर अमल करना है। ऐसा क्यों है? यानी अगर अल्लाह चाहता तो हमें एक सीधी लिस्ट दे देता कि ये सारे करने के काम हैं, ये सारे तुम्हें रोज करने हैं, ऐसा करने से तुम्हें सवाब होगा, फायदा होगा दुनिया में, आखिरत में, और ये सारे गुनाह के काम हैं, इससे रुको, इससे बचो, इनसे दूर रहो। यानी बहुत आसान था, हम उन्हें पढ़ लेते और उसे फॉलो कर लेते लाइफ में। लेकिन आप देखें कि बच्चों को भी इसी तरह से मॉरल स्टोरीज सुनाई जाती हैं, जिनको सुनने के बाद उनमें से आप मॉरल निकालते हैं और फिर समझते हैं कि अच्छा, ये इस स्टोरी का मफहूम था। यानी स्टोरी के तौर पर जब कोई बात बताई जाती है तो वो याद रहती है, क्योंकि उस स्टोरी के दरमियान आप हर कैरेक्टर को जीते हैं, किस्सों को महसूस कर सकते हैं और उसके अंदर से जो मॉरल निकलता है वो जिंदगी भर याद रहता है। और आप देखेंगे कि हम आगे पढ़ेंगे कुरान में जंगे बदर के किस्से के बारे में, जंगे ओहद के बारे में, हुदैबिया के किस्से के बारे में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी की बहुत सी डिटेल स्टडी हम करेंगे। आप देखें जब हम अपने देश के लीडर्स के और सिपाहियों की कुर्बानी के बारे में पढ़ते हैं किस्से, और शहीदों के बारे में और उनकी ब्रेवरी के बारे में जब हम किस्से पढ़ते हैं, उनकी शहादत के किस्से जब हम सुनते हैं, तो हम भी उन किस्सों को खुद जीते हैं और सब कुछ फील करते हैं, और हम सोचते हैं कि हाँ, उन लोगों की कुर्बानियों से हमें आज ये देश और हमें ये आज़ादी नसीब हुई है। तो फिर हम उससे मोहब्बत करते हैं और उसके लिए जीने का जज़्बा पैदा होता है। हमारे अंदर देश के लिए कुछ करने का जज़्बा पैदा होता है और फिर हम अपने देश के लिए जान की बाज़ी लगाने से भी पीछे नहीं हटते। उसी तरह से जब हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के किस्से पढ़ते हैं, जब उनके ऊपर बीती तकलीफ़ों के बारे में हम पढ़ते हैं, जब उनके साथ उनके सहाबियों ने जो कुर्बानियाँ की और जो उन्होंने मुश्किलें उस वक़्त देखी, जब हम उनके बारों में पढ़ते हैं, जब हम देखते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घरवालों के
جو سیکریفائسز ہیں ان کے بارے میں پڑھتے ہیں، جو ان کے اہل بیت کی قربانیاں ہیں جس کی وجہ سے آج دین زندہ ہے، تو جب ان سب باتوں کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں تو ہم بھی دین سے محبت کرنے لگتے ہیں. ہمارے اندر ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ دین ہمیں ایسے ہی نہیں ملا بلکہ قربانیوں کے بعد ملا ہے، تو پھر ہم اس پر مر مٹنے کے لیے بھی تیار ہو جاتے ہیں. تو یہ وجہ ہے کہ یہ ایک وجہ ہے، بہت سی وجہوں میں سے ایک وجہ ہے کہ اس طرح سے قرآن کے اندر قصے کہانیاں ہمیں بتائے جا رہے ہیں. نبیوں کے قصوں کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تسلی دی گئی ہے کہ آپ بھی صبر کریں، ہمت نہ ہاریں. پچھلے نبیوں کی قوموں نے بھی اپنے رسولوں کے ساتھ کیا کچھ نہیں کیا ہے. دوسروں کی ایکسپیرئنس سے ہمیں ہمت بھی ملتی ہے. اس کے علاوہ ہمیں توفیق بھی ملتی ہے کہ جب ہم ان کے قصے پڑھتے ہیں کہ کس طرح سے شدید مشکلوں کے باوجود انہوں نے دین کا دامن نہیں چھوڑا، ہمیں بھی موٹیویشن ملتا ہے کہ ہماری تکلیفیں تو اس سے بہت کم ہیں، تو ہمیں بھی دین پر ثابت قدم رہنا چاہیے. آپ دیکھیں کہ یہ اللہ کا شکر ہے سبحانہ تعالیٰ کا کہ اس نے ہمیں یہ کتاب اس طریقے سے ارینج کر کے دی، اتنی خوبصورت طریقے سے، اتنی پوئٹک انداز میں، اتنا بہترین اس کا لٹریچر ہے، اتنا بہترین اس کا آرکیٹیکچر ہے کہ ہم پڑھتے ہیں اور اس میں انٹرسٹ آتا ہے اور ہم اس کے اوپر سوچتے ہیں، تدبر کرتے ہیں، یہ دل میں اترتا ہے، یہ اثر کرتا ہے. اگر یہ لسٹ آف ڈوز اینڈ ڈونٹس ہوتی تو کیا ہم اس طرح سے پڑھتے؟ آیت نمبر 123 وَاتَّقُوا اور ڈرو یوما اس دن سے لا تجزی نہ کام آئے گی نفسن کوئی نفس عن نفسن کسی نفس کے شیئن کچھ بھی. ڈرو اس دن سے یعنی قیامت کے دن سے، اور اس دن کوئی نفس کوئی شخص کسی اور شخص کے کام نہیں آئے گا. یہ وہی آیت ہے، آلموسٹ سملر ہے آیت نمبر 48 سے جو ہم اس سورہ میں پہلے بھی پڑھ چکے ہیں. ولا اور نہ یقبلو قبول کیا جائے گا، قاف با لام اس کا روٹ ہے. قبول ہم اردو میں بھی کہتے ہیں کہ نہ ایکسپٹ کیا جائے گا، کچھ بھی قبول نہیں کیا جائے گا، منہا اس سے عدل کوئی بدلہ، کوئی رانسم، کوئی فدیہ، کوئی فائن، کوئی رشوت کہ اللہ کے عذاب سے کوئی یہ ان میں سے کوئی چیز اسے چھڑا لے. کوئی نفس کسی نفس کے کام نہیں آئے گا، کوئی باپ کسی بیٹے کے کام نہیں آئے گا، کوئی بیٹا کسی باپ کے کام نہیں آئے گا، کوئی کسی کو فدیے کے طور پر نہیں دے سکے گا، کوئی دوست کسی دوست کے کام نہیں آئے گا. چاہے زمین بھر کر بھی سونا دیا جائے تو بھی وہ قبول نہیں کیا جائے گا. لوگ جہنم کی سزا سے بچنے کے لیے اپنے بچوں کو، اپنے ماں باپ کو فدیے میں دینے کو تیار ہوں گے، لیکن اس سے وہ قبول نہیں کیا جائے گا. اور اللہ کو کیا ضرورت ہے کسی چیز کی، اللہ تو خود سب کچھ بنانے والا ہے. اس دن صرف انصاف قائم ہوگا. ولا تنفعها اور نہ نفع دے گی، نون فا عین اس کا روٹ ہے، نفع بھی ہم اردو میں پڑھتے ہیں، فائدہ دے گی، نہ کوئی فائدہ ہوگا، نہ کوئی بینیفٹ ہوگا اسے. شفاعتن سفارش، کوئی سفارش بھی کام نہیں آئے گی. شفا کیا ہے؟ ایک پلی ہے، ایک ریکویسٹ ہے، کوئی ایسا جو آپ کے اور اللہ کے بیچ میں آئے اور کہے کہ یعنی اللہ سے سفارش کرے، اللہ سے رحم کے لیے کہے اور ریکویسٹ کرے کہ اسے آپ معاف کر دیں. یہ ہے سفارش. کون کون کرے گا سفارش اس دن؟ کس کس کو حق ہوگا سفارش کا؟ ایک تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود، اس کے علاوہ اولیاء اللہ، اللہ کے محبوب ترین بندے جو ہیں، اس دن اللہ انہیں حق دے گا سفارش کرنے کی. اس کے علاوہ فرشتے بھی سفارش کریں گے، قرآن بھی ہمارے حق میں سفارش کرے گا، اس کے پڑھنے والوں کے حق میں سفارش کرے گا اس دن. لیکن سفارش صرف وہ کر سکے گا جس کو اللہ اجازت دے سفارش کی، اور اسی کے حق میں سفارش کی جا سکے گی جس کے حق میں اللہ چاہے گا یا اجازت دے گا سفارش کرنے کی. لیکن ظالموں کے لیے، کافروں کے لیے، منافقوں کے لیے کچھ بھی قبول نہیں کیا جائے گا. نہ تو اس دن کوئی شخص ہوگا، کوئی ایسا انسان ہوگا، کوئی ایسی جان ہوگی جو کسی مجرم کے بدلے میں خود سزا بھگتنے کو تیار ہو. نہ کوئی ایسا شخص ہوگا جو اپنی تھوڑی سی نیکیاں کسی کو دے دے کہ اس کا کوئی فائدہ ہو جائے میری نیکیوں کے ذریعے. بلکہ اس دن تو ہر شخص نفسی نفسی کر رہا ہوگا، صرف خود کی پڑی ہوگی، کسی اور کی پڑی نہیں ہوگی. بس یہ کہ بس مجھے بچا لے اللہ، باقی کوئی جہنم میں جائے یا کہیں جائے، ہمیں کسی کی پرواہ نہیں.
ایسی حالت ہوگی، ہر شخص نفسی نفسی پکار رہا ہوگا کہ یا رب بس مجھے بچا لے، بس مجھے بچا لے۔ اس کے بعد آپ دیکھیے مجرم اور جج کے بیچ میں ایک وکیل ہوتا ہے جو وکالت کرتا ہے، جو سفارش کرتا ہے، جو بچانے کی کوشش کرتا ہے۔ اس پر تھوڑی سی امید ہوتی ہے کہ شاید مجھے اس کے ذریعے کوئی راحت ملے یا مجھے سزا سے بچا لیا جائے، لیکن یہاں کہا جا رہا ہے کہ کوئی وکالت، کوئی سفارش کچھ کام نہیں آئے گی۔ پھر انسان کو ایک امید ہوتی ہے کہ چلو اگر میں سزا کے لائق ہوں تو پھر مجھے کم سے کم فدیہ دے کے یا کوئی کوئی رشوت دے کے یا کوئی فائن دے کے مجھے بچا لیا جائے، کوئی فائن پے کر دوں اور مجھے سزا سے بچا لیا جائے، لیکن یہاں کہا جا رہا ہے کہ کوئی فائن بھی قبول نہیں کیا جائے گا۔ پھر جب انسان کو سزا دے دی جاتی ہے اور اسے گھسیٹ کر لے جایا جاتا ہے سزا کی طرف، تو وہ پکارتا ہے مدد کے لیے کہ کوئی آؤ جو میری مدد کرو، کوئی مجھے بچا لو اس جہنم کی آگ سے، کوئی مجھے بچا لو ان سارے اللہ کے فرشتوں سے جو اللہ کا حکم نبھا رہے ہیں۔ تو اس وقت کوئی مدد کے لیے بھی نہیں آئے گا، کوئی مدد قبول نہیں کی جائے گی، ولا ہم ینصرون، نہ مدد ملے گی انہیں۔ ینصرون کا روٹ ہے نون صاد را، یہ ہم پہلے بھی بہت بار پڑھ چکے ہیں۔ ایسی مدد جو مصیبت میں کام آئے، یعنی ایڈ دینا، کسی کو مدد کرنا جب وہ مصیبت میں ہو، تکلیف میں ہو، کوئی بڑی مدد کے لیے آتا ہے۔ تو اس آیت میں پھر سے قیامت کے دن کی یاد دہانی کرائی جا رہی ہے کہ یہ دن ایسا ہوگا جہاں ہر شخص اپنے اعمال کا خود ذمہ دار ہوگا، کسی دوسرے کا بدلہ کسی کے کام نہیں آئے گا، نہ ہی کوئی فدیہ، کوئی رینسم قبول کیا جائے گا، نہ سفارش، انٹرسیشن کوئی کام آئے گا، نہ کوئی مدد ملے گی۔ اس آیت کا مقصد یہ ہے کہ لوگ دنیا میں غلط فہمی میں نہ رہیں کہ کوئی سفارش بچا لے گی ہمیں یا کوئی کسی اور کے اعمال کا یا فدیہ ہمیں کام بچا لے گا۔ اس دن ہر شخص کو اپنا حساب خود دینا ہوگا۔ آیت نمبر 124، وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ، وَإِذ اور جب، ابتلا آزمایا، ابراہیم ابراہیم کو، ربہ اس کے رب نے۔ ابتلا کا دو روٹ ہے، ایک تو ہے با لام واو یا پھر با لام یا بھی اس کا روٹ آتا ہے، اور بلا بھی اسی سے ہے، اور اردو میں ہم کہتے ہیں مبتلا، وہ بھی اسی سے ہے۔ امتحان لینا، مشکل میں ڈال کر ٹیسٹ لینا، یہ ایسی آزمائش ہے جس میں سختی اور شدت بھی ہوتی ہے۔ دیکھیں دنیا میں کچھ آزمائشیں ایسی ہوتی ہیں جس میں اللہ عطا کرتا ہے اور پھر ہمیں ٹیسٹ کرتا ہے، جیسے اولاد عطا کرتا ہے پھر ہمیں ٹیسٹ کرتا ہے کہ ہم اولاد کی تربیت کس طرح سے کرتے ہیں۔ ہمیں کبھی اللہ مال عطا کرتا ہے اور پھر دیکھتا ہے کہ ہم اس مال کا کیا کرتے ہیں، صحیح جگہ استعمال کرتے ہیں، غلط کاموں میں استعمال کرتے ہیں، یعنی دے کر بھی اللہ آزماتا ہے اور ہم سے لے کر بھی اللہ آزماتا ہے۔ لیکن بلا ایسی آزمائش ہوتی ہے جس میں ہمیں سختی میں ڈالا جاتا ہے، مشکل میں ڈالا جاتا ہے اور پھر آزمایا جاتا ہے۔ اب ابراہیم علیہ السلام کا قصہ یہاں سے چالو ہوتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کون تھے؟ آزر کے بیٹے تھے، خلیل اللہ تھے، ابو الانبیاء تھے، اور نوح علیہ السلام کے بعد آئے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام کو خود ان کے رب نے آزمایا۔ ربہ، ہو کی ضمیر ابراہیم علیہ السلام کی طرف جا رہی ہے، ان کا خالق، ان کا مالک، ان کا مدبر، جو آزماتا بھی ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام کو انہوں نے آزمایا، کس طرح آزمایا؟ بکلمات، چند کلمات کے، کلمات کہتے ہیں بامانی بات کو، ایسی بات جس کے اندر کوئی مطلب ہو، اور اللہ نے کچھ حکم دے کے ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا تھا۔ فَأَتَمَّهُنَّ، تو اس نے پورا کر دیا انہیں، سارے حکم کو پورا کر دیا۔ اتمہن، تا میم، میم اس کا روٹ ہے، اتم یتم، اتمام، تمام جو ہم اردو میں بولتے ہیں وہ بھی اسی سے۔ آپ دیکھیں کمپلیٹ کر دیا، پورا کر دیا، اسے مکمل کر دیا، اور صرف اس طرح نہیں کہ بھائی مدت یا گنتی کو کسی طرح سے پورا کر دینا، بس اس کو ختم کر دینا، نہیں، بلکہ اس کے اندر یہ معنی بنتا ہے کہ کامیابی کے ساتھ پورا کرنا، ٹو دا لیول آف پرفیکشن، یعنی A+ گریڈ کے ساتھ پاس ہونا کسی کام میں، کسی ٹیسٹ میں، کسی کام کو اس طرح سے پورا کرنا کہ اس میں کوئی کمی نہ رہ جائے، کوئی کسر نہ رہ جائے۔ تو ابراہیم علیہ السلام اپنی آزمائشوں میں پورا اترے، انہوں نے ٹیسٹ کو پاس کر لیا۔ اس سے پہلے کے قصے میں ہم نے پڑھا کہ آدم علیہ السلام کو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آزمایا تھا، اور ان کی آزمائش میں وہ پھسل گئے تھے، پاس نہیں ہوئے تھے، لیکن پھر انہوں نے توبہ کی، اللہ کے سامنے معافی مانگی، اور پھر اللہ نے انہیں معاف کر دیا اور پھر ہدایت دی، اور کہا کہ اب اس ہدایت پر چلو تو تم کامیاب ہوگے۔ اور ٹیسٹ ابلیس کا بھی ہوا تھا، ابلیس کو بھی آزمایا گیا تھا، کہا تھا کہ سجدہ کرو آدم کو،
وہ فیل ہو گیا تھا. اس نے توبہ بھی نہیں کی بلکہ تکبر کیا اور اپنے آپ کو صحیح ثابت کرنے کی کوشش کی. اللہ نے اسے چھوڑ دیا تاکہ جاؤ تمہیں اب ہدایت نہیں ملے گی, جو کرنا ہے کرو, قیامت تک تم آزاد ہو, قیامت پہ تمہاری پکڑ ہوگی. اس کے بعد بنی اسرائیل کے بارے میں, ان کی آزمائشوں کے بارے میں ہمیں بتایا گیا. وہ پاس ہوئے کہ فیل. ان میں سے کچھ بالکل فیل ہو گئے, کچھ کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر وہ توبہ کر لیں اور لوٹ آئیں تو اللہ انہیں معاف کر دے گا. ان کی طرف بھی ہدایت آئی, اور جنہوں نے اس کا انکار کیا, جنہوں نے کفر کیا, ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی. اب وہ نہیں سمجھیں گے, اب وہ لوٹیں گے نہیں اللہ کی طرف. ان کے لیے بھی سزا اللہ نے بتا دی. لیکن انسانوں میں سے جو بھی انسان اللہ کی طرف لوٹ آئے گا, توبہ کر لے گا, تو اللہ اسے معاف کر دے گا, اور یہ زندگی رہتے جس نے کر لیا وہ سکسیسفل ہو گیا. موت کے بعد کوئی توبہ نہیں ہے. اور اب قصہ ہے ابراہیم علیہ السلام کا, جو اپنی ہر آزمائش میں بہترین طریقے سے پاس ہوئے اور کامیاب ہوئے دنیا میں اور آخرت میں. اور اب ہم آگے پڑھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ امت مسلمہ کو بھی اللہ آزمائش میں ڈالیں گے, اور ہر ایک کو آزمایا جائے گا, اور پھر دیکھا جائے گا کہ کون کامیاب ہوتا ہے اور کون ناکام ہوتا ہے, کون توبہ کر کے ہدایت پر آ جاتا ہے, عمل کرتا ہے اور کامیاب ہو جاتا ہے, اور کون خسارہ اٹھانے والے میں سے ہوتا ہے, دنیا اور آخرت دونوں کا. قال, فرمایا. کس نے فرمایا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے. انی, بے شک میں. دیکھو یہ نون کے ساتھ جو یا آ رہا ہے یہ ہے میں کا معنی دے رہا ہے. انی, بے شک میں. جاعلکا, بنانے والا ہوں تجھ کو. یہ جو کاف آ رہا ہے اینڈ میں جاعلکا کا, یہ کاف کا معنی ہے تجھے. للناسی, لوگوں کے لیے. یہ لام کے ساتھ جو زیر آ رہا ہے اس کا معنی ہے لیے, لوگوں کے لیے. امامہ, امام. جاعلکا, جین عین لام اس کا روٹ ہے. I will make you, میں تمہیں بناؤں گا. کیا بناؤں گا؟ امام. حمزہ میم, میم اس کا روٹ ہے. امام کہتے ہیں لیڈر کو, رہنما کو, جو رستہ دکھاتا ہے. ایسا لیڈر جو رول ماڈل ہو, جس کو. امام کا روٹ ہے حمزہ میم میم. یعنی ماں بھی اسی سے ہے, اسی روٹ سے ہے. اور ماں کون ہوتی ہے؟ سینٹرل فگر ہوتی ہے جس کو بچے فالو کرتے ہیں. اور امام ضروری نہیں کہ اچھے ہی ہوں, یعنی سیدھے راہ, سیدھا راستہ ہی دکھائیں. کچھ امام ایسے بھی ہوں گے جو لوگوں کو آگ کی طرف لے جائیں گے. امام وہ ہوتا ہے جو ڈائریکشن بتائے, جو صحیح رستہ بتائے. یعنی آپ دیکھیں مسجد کا جو امام ہوتا ہے وہ پریئر کا ڈائریکشن بتاتا ہے. تو امت وہ گروپ ہوتا ہے, وہ لوگ مل کر ایک امت بناتے ہیں جو اپنے امام کو فالو کرتے ہیں. اور امت بھی اسی سے ہے, یہی روٹ ہے امت کا بھی. اور امت وہ ہوتی ہے جو ایک فوکسڈ ہوتی ہے, جس کے پاس ایک پرپز آف لائف ہوتا ہے. یعنی امت کے پاس ایک گول ہوتا ہے, ایسا نیشن جو ایک مقصد کی وجہ سے جڑا ہوا ہو. قوم بھی ہوتی ہے, قوم اس طرح سے جڑی ہوئی ہوتی ہے ایک دوسرے کے ساتھ کی کلچرلی جڑی ہوئی ہوتی ہے, ریجن کی وجہ سے ایک جگہ پہ رہنے والے لوگ ایک دوسرے سے جڑے ہوتے ہیں, وہ قوم کہلاتی ہے. لیکن امت ایک مقصد کی وجہ سے ایک دوسرے سے جڑے ہوئے جو لوگ ہوتے ہیں وہ امت کہلاتے ہیں. تو ابراہیم علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہت سی آزمائشوں سے گزارا, اور انہوں نے بخوبی سب کو پورا کیا. اور ان ساری ڈیٹیلز کے بارے میں, ان ساری آزمائشوں کے بارے میں ہم ڈیٹیل میں پڑھیں گے آگے انشاءاللہ قرآن میں. لیکن آپ دیکھیں اس آیت میں بھی ایک آزمائش کا ذکر ہے جس کے ذریعے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا, اور وہ یہ تھا کہ انی جاعلکا للناسی اماما, میں تمہیں امام کے طور پر چنتا ہوں لوگوں کے لیے. امام کے طور پر اگر کسی کو چنا جائے تو اس کی یہ آزمائش بہت بڑی ہے, کیونکہ اگر وہ غلط کرتا ہے تو سارے لوگ جو اسے فالو کر رہے ہیں وہ بھی غلط کرنے لگیں گے. تو ہر وقت اسے صحیح ہونا ضروری ہے. جب کوئی امام ہوتا ہے تو اسے صحیح ہونا ضروری ہے, اس کے اوپر بہت سی ذمہ داری آ جاتی ہے. قالا, کہا کس نے؟ ابراہیم علیہ السلام نے. کیا کہا؟ وَمِن ذُرِّيَّتِي, اور میری اولاد میں سے. ذُرِّيَّتِی کے اندر آپ دیکھیں یا آ رہا ہے آخر میں. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ اکثر جب آخر میں یا آتا ہے تو وہ میری کا معنی دیتا ہے. تو جیسے ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بولا کہ تمہیں میں امام کی طرح چنتا ہوں لوگوں کے اوپر, تو انہیں سب سے پہلے فکر ہوئی اپنی اولاد کی, اپنی آنے والی جنریشنز کی, اپنی نسل کی.
ज़ुर्रियती का जो रूट है वो है ज़ा रा रा, जिसका माना होता है, लफ्ज़ी माना यानी डिक्शनरी मीनिंग होता है फैलाना। औलाद भी क्या करती है, बड़े होके फैल जाती है, इधर-उधर हो जाते हैं लोग, फैल जाते हैं। तो ज़ुर्रियती का माना इमीडिएट चिल्ड्रन नहीं है कि बस अपनी औलाद, बल्कि नस्ल, औलाद के बाद की औलादें, औलादों की औलादें, यानी जनरेशंस की बात कर रहे हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम सबकी फ़िक्र करते हुए पूछते हैं कि उनमें से क्या होगा? मेरी जनरेशंस का क्या होगा? तो आप देखें, जब अल्लाह सुब्हान तआला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आज़माया तो वो बेहतरीन तरीके से कामयाब हुए, और जब उन्हें इमाम बनाया तो उन्होंने फ़ौरन अपनी औलादों के लिए दुआ की। पूछा कि अब मेरी औलादों का क्या बनेगा? क़ाला, फरमाया अल्लाह सुब्हान तआला ने, ला यनालू, नहीं पहुँचेगा, अहदी, मेरा अहद। देखिए यहाँ पे भी दाल के बाद या आ रहा है। मेरा अहद, मेरा वादा, अज़्ज़ालिमीन, ज़ालिमों के लिए। यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद में से भी जो नेक औलादें होंगी, उन तक तो अल्लाह का वादा पहुंचेगा, उनमें भी इमामत आएगी। लेकिन जो जालिम होंगे उनमें से, उन पर अल्लाह का ये वादा नहीं है। यनालू ऐसी चीज को कहते हैं जिसको पहुंचने या हासिल करने की इंसान को ख्वाहिश हो। नाइला, आपने सुना होगा, नाम होता है लड़की का। नाइला का मतलब होता है वो लड़की जो अपना मकसद या अपना मतलब हासिल कर ले, पहुंच जाए, उस तक पा ले उसको। तो यहाँ अल्लाह सुब्हान तआला ने बता दिया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम कामयाब हुए अपनी आजमाइशों में। उसके बावजूद भी जब अल्लाह से वो दुआ करते हैं तो अल्लाह कहते हैं कि बस मेरा जो वादा है वो नेक औलाद तक पहुंचेगा, जालिमों तक नहीं पहुंचेगा। जालिमों के लिए नहीं है कि वो इमामत की पोजीशन हासिल करें। तो देखें, चाहे औलाद किसी की भी हो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद है जिन्होंने सारे टेस्ट में कामयाबी हासिल की, लेकिन उसके बावजूद भी अल्लाह का वादा उनके लिए नहीं है, हर एक के लिए नहीं है। यानी किसी की औलाद होना भी फ़ायदा नहीं देगा, अनलेस एंड अंटिल इंसान खुद कोशिश ना करे, खुद मेहनत ना करे, खुद ईमान ना लाए, खुद अमल ना करे। तो ये भी मुमकिन है कि वालिद बहुत ज़्यादा नेक हो और औलाद उतनी नेक ना हो, या बहुत ज़्यादा बदबख्त हो। और ये भी हो सकता है कि वालिद नेक ना हो लेकिन उसकी औलाद बहुत ज़्यादा नेक हो। तो किसी की औलाद होने से, किसी की नस्ल से होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप देखिए, बनी इसराइल भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल में से ही थे, और कुरैश भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल में से ही थे। लेकिन और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उन्हीं की नस्ल में से थे, और बहुत से नबी जिनका ज़िक्र कुरान में आया है वो भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ही नस्ल में से थे। तो किसी की नस्ल में से होना या किसी की औलाद होना इस बात का की गारंटी नहीं है कि आप कामयाब हो जाएँगे। आप देखिए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जैसे ही अल्लाह सुब्हान तआला ने नेमत अता की, उन्होंने फ़ौरन अपनी औलाद के लिए भी माँगा। उसी तरह हमें भी हर वक़्त अपनी औलाद के लिए नेमतें माँगनी चाहिए। खुद अपने साथ-साथ औलाद की भी फ़िक्र होनी चाहिए, और स्पेशली दीन के मामले में। दीन के मामले में बड़ी से बड़ी नेमतें अल्लाह से हमें माँगनी चाहिए, अपने और अपने औलाद के मामले में। अल्लाह देने वाला है, और मुमकिन और नामुमकिन तो हम समझते हैं कि कोई चीज़ मुमकिन है या नामुमकिन है। अल्लाह के लिए तो सब कुछ मुमकिन है। तो बस माँगते रहना चाहिए अपनी औलादों के लिए, स्पेशली दीन के मामले में तो बड़ी से बड़ी चीज़ माँगनी चाहिए। तो आखिर में अल्लाह सुब्हान तआला से दुआ है कि या रब, तू हमें हिकमत अता कर कि हम बेहतरीन से बेहतरीन दुआएँ अपने और अपनी औलादों के लिए माँग सकें। या रब, तू हमें और हमारी औलादों को दीन ने इस्लाम की खिदमत के लिए चुन ले, और हमें इस्तिकामत अता कर कि हम इस दीन इस्लाम पर चल सकें, इस पर अमल कर सकें और इसे आगे लोगों तक पहुँचा सकें। आमीन या रब। अल्हम्दुलिल्लाह, आज का लेसन यहाँ पे ख़त्म होता है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।